आदाब। द पोइट्री वर्ल्ड की जानिब से आज का प्रोग्राम मुख्तलिफ अंदाज में मैं सुमैया राना फिर हाजिर हूँ आपके साथ। और हमारे साथ आज एक बहुत ही मखसूस मेहमान जनाब शकील जमाली जी मौजूद हैं, जो जिनसे हम रूबरू होंगे। और सामईन, आपको ये बिल्कुल भी बहुत ज्यादा जानकर खुशी होगी कि शकील जमाली साहब उर्दू अदब से और शायरी के हवाले से बहुत बड़ा नाम है। मुझे नहीं लगता मुझे इनके तारुफ कराना पड़ेगा या मैं उनका तारुफ करा पाऊंगी। बहरहाल आज हमारे साथ, ये हमारी खुशनसीबी है, ये हमारे प्रोग्राम की खुशनसीबी है कि आज हमारे साथ इतनी बड़ी शख्सियत यहाँ पर मौजूद है। उनकी जबान से ही आज हम बहुत कुछ सुनेंगे, शायरी के हवाले से भी, और तमाम मुख्तलिफ जो और मौजूद हैं उन पर भी हम बात करेंगे। तो जनाब शकील जमाली साहब, आपका खैर मकदम है, बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे इस प्रोग्राम में जो द पोइट्री वर्ल्ड की जानिब से है, जिसमें मुख्तलिफ अंदाज इस सेशन का नाम है। और आपसे हम बहुत सारे सवालात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं ये चाहती हूँ कि आप अपने बारे में मुख्तसरन खुद से कुछ बताइए, कुछ ऐसा जो थोड़ा अलग हट करके हो। बहुत शुक्रिया सुमैया राना, बहुत शुक्रिया पोएट्री वर्ल्ड। ऐसा तो मेरे ख्याल से कुछ खास नहीं है कि जो मतलब बहुत ज़्यादा जिसे ये कहा जा सके कि बहुत दिलचस्प और बहुत अनोखा या कुछ अलग है। बहरहाल वही सब एक आम सा जो एक मामला होता है किसी भी लिखने वाले के साथ, शायर या अदीब के साथ। बहरहाल इब्तदा तो पढ़ने पढ़ाने से ही होती है और वो इंतहा तक चलता है सिलसिला। बहरहाल तो ये था कि शुरू से ही शौक़ था दरअसल अच्छी पोएट्री को जमा करने का, संजोने का और उसको मतलब उसके कलेक्शन का। तो कोई बहुत अच्छा शेर होता था तो उसको नोट कर लेते थे। कोई छोटा इक़्तिबास होता था किसी कहानी का तो उसको ज़रा सा संभाल के रखते थे आगे वक्तों के लिए। और फिर वो थोड़ा सा एक माहौल भी था कि वो वालिद हमारे इत्तफाक से, जैसे आपके वालिद माशाल्लाह बहुत बड़े शायर हैं मुनव्वर राना, इत्तफाक से मेरे वालिद भी शायर थे। और ये वो ज़माना है कि जब तकरीबन आज़ादी के 2 दहों के बाद ये वो ज़माना है कि जब हमारे वालिद शायरी कर रहे हैं और हम उनको देख रहे हैं शायरी करते हुए, और वो हमारे नाम से अपना कोई शेर भेज रहे हैं किसी बच्चों के रिसाले में, ताकि इनको बच्चों को शौक़ हो जाए। और वहीं से हम लोगों को पढ़ने पढ़ाने का एक सिलसिला शुरू हुआ कि वो बच्चों के रिसाले आते थे। उसमें जब हमने अपना नाम छपा हुआ देखा बहुत अच्छा लगा। फिर वहीं से ये दिल चाहा कि हम भी कुछ करें, लिखें, पढ़ें। तो बस यही छोटा सा एक सिलसिला है। चांदपुर एक बड़ा पुरसकून सा कस्बा है उत्तर प्रदेश का, ज़िला बिजनौर। वहाँ से मेरा ताल्लुक़ है, वो मेरा आबाई वतन है। वहीं से मेरी इब्तदाई तालीम भी हुई है। पहली किताब भी मेरी वहीं से आई है, देवनागरी में, धूप तेज़ है। उसके बाद दिल्ली तालीम के सिलसिले में आना हुआ, और फिर ये बाकी तो सब आपके सामने है ही। ऐसा कुछ खास कुछ काबिल जिक्र नहीं है मेरे पास, अलावा अपनी डेट ऑफ बर्थ के अलावा कुछ नहीं मेरे पास। देखिए शकील जमाली साहब, ये तो आपका बड़प्पन है, जाहिर सी बात है। जिस गहराई से आप सोचते हैं, आपकी कलम जिस गहराई को बयान करती है, वो पढ़ने वाला समझ सकता है। आप कह देते हैं, लेकिन कहने उन शेर जो जो आपने कह रखे हैं, जो कुछ आपने लिख रखा है, और वो पढ़ने वाला समझ सकता है कि आप क्या हैं और आपने कितना, मतलब अदब के लिए क्या कुछ किया है। मैं एक बात और ये जानना चाहूंगी कि फिलहाल आप किस मशगले में हैं, मतलब क्या कॉम्बिनेशन है आपका। एक तरफ तो आप अ, एक शकील जमाली जो अदब की खिदमत में है पूरी तरीके से, दूसरा इसके अलावा आपका क्या मशगला है, क्या कॉम्बिनेशन है लाइफ में आपका। बस वो दरअसल कलम की मजदूरी है आजकल तो, और वो मुख्तलिफ हवाले हैं उसके, उस कलम की मजदूरी के। मिसाल के तौर पे अब ये है कि एक ज़माने तक एक अखबार था नई दुनिया, जी। उसका एक रिसाला निकलता था हरफ आखिर। तो अच्छा। अपने तालीम के ज़माने में हमने एक 1.5-2 साल शाहिद सिद्दीकी उसके एडिटर थे, तो हमने उसके माविन एडिटर के तौर पे एक हरफ आखिर को हमने निकाला, चलाया। इसी के साथ साथ नई दुनिया, हफ्त रोज़ा, ये सब चलता रहता था। तब से हमें फिर ये सब ट्रांसलेशन का काम करते थे।
अच्छा खासा काम हो जाता था तालीम के ज़माने में भी। तो बस उसके बाद जी ये शायरी मुशायरे, कुछ एक दो अखबारात हैं, कुछ और दूसरे सिलसिले हैं। तो यही अपनी कलम की मजदूरी है, जहाँ जैसा कुछ मिल जाए। बहरहाल कोई खास काबिल जिक्र ऐसा मामला नहीं। आप इसको खास नहीं कह रहे हैं, मेरी नजर में ये बहुत खास है, क्योंकि मैंने बचपन से पापा को पढ़ा है। उनका एक शेर मुझे, जब कलम की बात आती है, क्योंकि पेशे से मैं भी कलमकार हूँ थोड़ी बहुत, मैं सहाफत में भी रही हूँ, मतलब मैंने सहाफत भी पढ़ी है बाकायदा, और उसके बाद मैं यहाँ पर जो अमर उजाला अखबार से लेके तमाम ऐसे अखबारात हैं जिसमें मैंने काम किया, तमाम आर्टिकल्स लिखे, तो मैं जब वो शेर पढ़ती थी, वो मैं आपकी नज्र करती हूँ इस वक्त कि ए अहले सियासत ये कदम रुक नहीं सकते, ए अहले सियासत ये कदम रुक नहीं सकते, रुक सकते हैं फनकार, कलम रुक नहीं सकते। तो जो आप हाँ, कलम के सिपाही हैं, जो कुछ आप कलम से कर सकते हैं, वो शायद अकबर इलाहाबादी का शेर आप से ज्यादा कौन जानता होगा कि जब तो मुकाबिल हो तो अखबार निकालो, खींचो न कमानों को न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। तो तो बहरहाल अखबार ये निकाल। आपका बड़ापन है कि आप उसको बहुत छोटा कह रहे हैं, लेकिन ये हम सब जानते हैं कि आप क्या काम कर रहे हैं, किस तरीके से आप कलम के सिपह सालार बने हुए हैं, और इसके अलावा आपके क्या शगल हैं, या आप किन चीजों का शौक रखते हैं। आपकी देखिए, पर्सनल लाइफ से इसमें रिलेटेड क्वेश्चन है ये। लिखने पढ़ने से मुताल्लिक सारे काम हैं। अब उसमें देखिए थोड़ा बहुत ज़ाहिर है रेख्ता का काम भी आ जाता है, उसमें जी सलाम का भी काम आ जाता है। उसमें दूसरे जी अखबारात और जो दूसरे इदारे हैं वहाँ भी लिखने पढ़ने का काम है। जी तो बहुत, अगर कुछ करना चाहिए तो करना चाहें तो बहुत कुछ है आपके करने के लिए। अब मिसाल के जी तौर पे बिल्कुल। अभी लॉकडाउन लॉकडाउन से पहले तक एक सिलसिला ये जी था कि हमने जी सलाम पे तकरीबन 80 एपिसोड हमने बनाए। और वो सुखन सराय माशाल्लाह। करके था, आधे घंटे का एक प्रोग्राम होता था हमारा, आपने देखा होगा। उसपे जी हमने शायद मेरी अपनी नजर में क्लासिक, हाँ, उसपे हमने अपनी क्लासिक से शुरू किया था। वहाँ मीर, जी मोमिन, गालिब, ज़ौक, दाग, आतिश, नासिक, मुसफ़ी, यहाँ से सब होते हुए हमने सबको समेटा। फिर हम हाली इकबाल पे आए, उसके बाद हम जोश फैज़ फिराक पे आए, उसके बाद नासिर काज़मी, अहमद मुश्ताक, और आपके जितने और बड़े लोग हो सकते हैं, परवीन शाकिर, बशीर बद मुनव्वर राना तक, इरफान सिद्दीकी तक। तो मैंने सबको कवर करने की कोशिश की। उसमें जी होता ये था कि आधे घंटे में मुझे उस शायर की शख्सियत और उसकी शायरी पे बात करनी होती थी। और मेरी जी कोशिश ये होती थी कि बिल्कुल ऐसे जेन्युइन और मुस्तहक लोगों को उसमें, आप देखिए उठा के वो फहरिस्त जो मैंने आपको पढ़ के सुनाई अभी, वो उस फहरिस्त पे अगर आप नजर डालेंगे तो एक भी आदमी कोई उसमें भर्ती का ये गैर जरूरी नहीं है। कोई ऐसा नहीं है कि जिसमें हमने कोई अपना रिश्तेदारी या दोस्तदारी या अपना जो जी हमारी तरजीहात या तौजीहात है उसको हमने निभाया हो, बल्कि पूरी ईमानदारी के साथ जो हमें अच्छा लगता था हमने उसको लिया और उस पर बात की, और वो बड़ा एक कामयाब एक दस्तावेज की शक्ल में है वो। आगे मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह आने वाले लोग उससे इस्तेफादा कर सकते हैं। तो ये सब सिलसिला जी चलता रहता है। थोड़ा बहुत रेख्ता का काम करता रहता हूँ, जश्न रेख्ता में थोड़ा सा ये रहता है जी कि वो एक स्टेज की जिम्मेदारी मेरी रहती है, मुझे इस इदारे से कुछ लगाव है, मोहब्बत है। और बल्कि आपको याद होगा पिछली बार मुनव्वर साहब और राहत साहब वाला जो एक इंटरव्यू था, हाँ, वो जी जी मैंने किया लास्ट था। ईयर। बड़ा बड़ा दिलचस्प और बड़ा एक ऐसा खूबसूरत इंटरव्यू है वो, कि मैं समझता हूँ कि उससे आगे तक लोग उससे इस्तेफादा करेंगे। और बड़ा दिलचस्प, बड़ा खूबसूरत इंटरव्यू। बस ये सब जी जब काम है। मुझे ये बताया, तारीफ नियाजी ने जब मुझे बताया कि आपको शकील जमाली साहब का इंटरव्यू करना है, मैं थोड़ी देर को यही सोच रही थी कि मैं तो बहुत अदना हूँ, और वो ऐसी शख्सियत है कि मैं कैसे उनको, क्या मैं उनसे पूछूंगी, मेरे पास क्या सवालात होंगे। और इत्तेफाक देखिए कि वो थोड़ी सी मेरी तबीयत भी नासाज हो गई, लेकिन बहरहाल ये मेरी खुश नसीबी है कि मुझे ये सेशन करने को मिला, और आपके मैं रूबरू हुई, और इस बीच अगर मुझसे कुछ गुस्ताखी हो जाए तो उसको आप माफ जरूर करेंगे। और दूसरी बात मैं ये जानना चाह रही थी, देखिए एक आप तो इतना गहराई से सोचते हैं, आपने इतने बड़े बड़े प्रोग्राम्स कर रखे हैं। अगर लिटरेचर की बात करें तो उर्दू अदब एक बहुत रिच लिटरेचर है, और बहुत पसंदीदा लिटरेचर है, वो किसी भी जबान का इंसान हो। दुनिया के तमाम ऐसे मुल्क हैं बहुत सारे, चाहे वो यूरोप कंट्रीज हो, चाहे वो
US हो, चाहे वो कुछ भी कहीं भी आप देख लें, तमाम बड़े बड़े मुशायरे वगैरह होते रहते हैं। उसी की जगह पर अगर आप इंग्लिश लिटरेचर की बात करें, क्योंकि जबान इंग्लिश क्योंकि एक जरूरत सी बन गई है लोगों की, और ऐसा नहीं है कि स्कूल से लेके कॉलेज तक आजकल जो भी हम लोग एजुकेशन ले रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं इंग्लिश लिटरेचर पढ़ना पड़ता है, पोइट्री के हवाले से भी और तमाम जो उसमें नसरियाती तालीमात है उन पे भी। लेकिन क्या वजह है कि जो जगह उर्दू ने बना ली है नौजवानों के दिल में, अगर हम हिंदुस्तान की बात करें, सिर्फ अपने ही मुल्क की बात करें, ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी बोलने वाले लोग नहीं हैं, अब तो और कसीर तादाद में बढ़ गए हैं बहुत, लेकिन जो उर्दू अदब ने जो जगह बना रखी है जहन जहन में, चाहे वो किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी एज ग्रुप के लोग हों, तो क्या वजह है कि उर्दू अदब इतना ज्यादा लोगों को मुतासिर करता है? जाहिर बात है, हमारे पास एक सरमाया है, एक बड़ा खजाना है। आप चाहे शेरी सतह पे बात करिए या नसरी सतह पे बात कीजिए, ये कितना बड़ा सरमाया है, एक ऐसा खजाना है कि हमें उसी से फुर्सत नहीं मिलती। देखिए, वो जो आपने जबानों की बात की, बहुत अच्छा है किसी भी अदीब को, शायर को। जाहिर है, शायरी का मतलब ही शऊर है, और आप अपने शऊर से बाहर जाके शायरी नहीं कर सकते या नस्र नहीं लिख सकते। आप वही लिखेंगे, वही कहेंगे जो आपके जहन में है या जो आप जानते हैं। बहुत जी अच्छी बिल्कुल। बात है कि अगर किसी शायर को अपनी जबान के अलावा मुख्तलिफ जबानों का भी इल्म हो, तो जाहिर बात है कि उससे बहुत वो इस्तेफादा करता है और उसकी जो शख्सियत है उसमें मजीद चार चांद लगते हैं। जितने बड़े लोग हुए हैं वो मल्टीलिंगुअल लोग हैं। अब आप ये देखिए, वो सिर्फ उर्दू ये, हालांकि मैं ये कहता हूँ कि गालिब अमीर बनने के लिए अंग्रेजी की या किसी फ्रेंच की या किसी जर्मन की गैर मुल्की जबान की जरूरत नहीं है। लेकिन ये देखिए अब आप, कि वो लोग भी कई कई जबानों के आशना होते थे। अब जैसे मिसाल के तौर पे अरबी को ले लीजिए, फारसी को ले लीजिए, उर्दू के साथ साथ उस जमाने में 18वीं बल्कि 19वीं सदी की शुरुआत तक भी उर्दू को उर्दू कहाँ कहा जाता था, हिंदवी कहते थे या देहलवी कहते थे, या जाहिर है वो किले मोहल्ला की जबान बोली जाती थी। ये तो जब शाहजहां का लश्कर आया है यहाँ, और उन लोगों ने अपनी जो रोजमर्रा की जरूरतों के तहत एक जबान को उनके जरूरत पड़ी यहाँ के लोगों से एक मेल करने के लिए, अपने इजहार, अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए, तब उन्हें उसकी जरूरत पड़ी, और तब जाके वो ये उर्दू को उर्दू का नाम मिला है। वरना उससे पहले हिंदवी, देहलवी, रेख्ता और पता नहीं क्या क्या नाम थे इसके। तो जी देखिए, तमाम और अंग्रेजी सीखने में तो, हाँ, आप दूसरी जबानें अगर आपको आती हैं तो जाहिर बात है कि उसका आपको एक मजीद फायदा मिलेगा, जो उसका एक एक्स्ट्रा बोनस हो सकता है। जितनी मालूमात में आपका इजाफा होगा, जितना आपका मुताला होगा, जितना आपका मुशाहिदा होगा, तो जाहिर बात है कि उसका आपको फायदा पहुंचता है। अभी जितने बड़े शायर हुए हैं, अब आप देखिए कि अब जॉन एलिया जैसा मिसाल के तौर पे एक शायर में अचानक मेरे ध्यान में आ गए हैं। अब आप समझिए कि वो ऐसा आदमी है कि जो मुख्तलिफ जबानों का जानकार है। वो सिर्फ उर्दू नहीं जी जानते, अरबी नहीं जानते, फारसी नहीं जानते, और इब्रानी भी जानते हैं, अंग्रेजी भी जानते हैं। तो ये वो आदमी है कि जो 6-7 जबानों पे जिसको अबूर है और महारत है। तो वही लोग अदब में और इस मैदान में जिंदा रहे हैं कि जिनके पास इल्म था, शऊर था, और जिनके पास मुताला था। बिल्कुल। शकील जमील साहब, एक बात मेरे जहन में आई इस वक्त जब आप ये कह रहे थे कि हिंदुस्तान में, अगर सिर्फ हिंदुस्तान की बात की जाए अपने मुल्क की, तो इसमें तमाम तरह की उर्दू, जैसे दक्कन की उर्दू का अलग एक एसेंस रहा है, और बंगाल की उर्दू अलग रही है, दिल्ली की उर्दू सब जानते हैं कि वो थोड़ा मुख्तलिफ है, और फिर अगर आते हैं अवध यानी लखनऊ की उर्दू, इसमें फर्क है थोड़ा सा, सब जो थोड़ा बहुत मैंने पढ़ा है या पापा से सुना है। तो मैं ये जानना चाह रही थी कि इस वक्त आपको क्या लगता है, ये जो मैंने कुछ नाम लिए, हो सकता है और ज्यादा हूं, आप जानते होंगे मुझसे बेहतर, तो इनमें कहाँ पर गिरावट या कहाँ पर उरूज आया है इन तमाम जबानों में? मसलन जैसे दिल्ली की उर्दू जो थी, वो जैसा मैंने पढ़ा है कि उसमें कुछ खामियां थी जो सबसे आपकी आवाज, मजीद इजाफा हुआ है इनके म्यार में, या नीचे आया है इसका म्यार? देखिए, ये तो आप जानती हैं कि आप इज्तमाही जवाल के अहद में जी रही हैं आज। तमाम जबानें, तमाम बोलियां, और जाहिर है जितनी इलाकाई फॉन्ट थे और साउंड थी, सब मुतासिर हुई हैं। जी और आप जी ये भी देखिए कि हो सकता है और 50 साल के बाद कोई एक जबान बाजार की जबान रह जाए, और वो अंग्रेजी भी खत्म हो जाए। एक ऐसी जबान आ जाए कि जो बाजार की जबान है, जिसमें पिज्जा और बर्गर को आप क्या कहेंगे, किस जबान का लफ्ज कहेंगे?
لیکن وہ بازار کی ضرورت بن جائے گا. تو دیکھیے وہ تو دلی اسکول ہو، لکھنؤ اسکول ہو، دکن کا اسکول ہو، یہ ایک زمانہ وہ تھا کہ ظاہر ہے فورٹ ولیم کالج کا جو زمانہ ہے اس زمانے میں آپ دیکھیے کہ یہ تمام اسکول کتنے سرگرم تھے، کیسے کوشاں تھے اور کیسا مطلب پر رونق تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہر بات ہے کہ جب ہم مجموعی طور پہ اس کا ایک جائزہ لیں گے تو گراوٹ اور زوال تو سب جگہ ہے، ظاہر بات ہے. اب وہ اسکول جو زمانے میں ناز کرتے تھے کہ صاحب اردو یہاں پیدا ہوئی، آج یہ لگتا ہے کہ اردو کا وہ وہاں کوئی بولنے والا بھی نہیں ہے. ہمیں کبھی کبھی لگتا ہے کہ اردو کی پیدائش تو دکن میں ہوئی ہے. لیکن اب حالات بدل گئے ہیں دراصل، وقت نے اور ضرورتوں نے اور انسانی جو یہ بھاگ دوڑ ہے، اور یہ جو آپ یہ دیکھیے سائنس کا جو ایک جس کو ہندی میں ایک لفظ ہے نا وسفوٹ، اس نے سارا یہ بڑی تیزی سے حالات بدلے ہیں. اور اس تبدیلی میں ایک ریلے میں بہہ گیا یہ سارے اسکول اور سارے یہ فونٹ اور سارے یہ لہجے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک مجموعی طور پہ زبان کو بچانے کا ایک عمل ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ اب ہم کسی ایک خاص مکتب فکر کی طرف بات کریں، بلکہ کوشش یہ کریں کہ ہم اپنی زبان کو کس طرح بچائیں. وہ دکن کی کوشش ہو، پنجاب کی کوشش ہو، دلی اسکول کی بات ہو، لکھنؤ اسکول کی بات ہے، درد سب کا قدر مشترک ہے. تو وہ جو ہماری جو قدریں مشترک ہیں کم سے کم ہم ان کا سنبھال کے اور سنجو کے رکھنے کی ضرورت. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ آپ کی پہلی کتاب دیوناگری میں آئی، اور اس میں ظاہر ہے کہ اردو کی غزلیں ہوں گی جو بھی ہیں. ایک سوال کافی دنوں پہلے میں نے سنا تھا، اٹھا تھا، اور تمام اکثر اس طرح کی جو کنورسیشنز ہوتی ہیں، ڈیبیٹس ہوتی ہیں، ہمیں یہ نکل کر کے آتا ہے کہ جو شاعری ہے، جس طرح کی شاعری راحت اندوری صاحب کرتے ہیں، جس طرح کی شاعری منظر بھوپالی صاحب کرتے ہیں، جس طرح کی شاعری منور رانا صاحب کرتے ہیں، کبھی کبھی ان کے جو اشعار ہیں یا ان کا جو طریقہ ہے شاعری کا، اشعار کہنے کا، وہ تمام تنقیدوں سے گھرا رہتا ہے. تمام اس پر باتیں ہوئی کہ اردو خالص نہیں ہے اس میں، جبکہ زبان وہ اشعار کہے جائیں اور دوسرے تک پہنچ جائیں، یہ بڑی بات ہونی چاہیے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا اس سے اردو ادب میں کوئی گراوٹ آ جاتی ہے، اس طرح سے زبان کو استعمال کرنا، یا یہ صرف لوگوں کا ایک اپنا نظریہ ہے؟ دیکھیے میں اس چیز کو نہیں مانتا. اگر آپ کے اندر صلاحیت ہے تو آپ اپنے طور پہ لفظ سے معنی لیں گے، اور آپ کا اسلوب آپ کے ساتھ چلتا ہے. آپ کی جو شیلی ہے، آپ کا جو طرز بیان ہے، وہ آپ کی شخصیت کے ساتھ ساتھ آتا ہے. یعنی مثال کے طور پہ اگر سمیہ رانا کل شاعری کریں گی تو وہ اپنا اسلوب خود ساتھ لے کے آئیں گے. آپ کا اپنا اسلوب ہوگا، آپ کی اپنی شناخت ہوگی، تبھی آپ اس میدان میں ٹک سکیں گے. کوئی اعتراض کی ضرورت نہیں ہے کہ منور رانا کس طرح کا شعر کہہ رہے ہیں، یا بشیر بدر نے کیا کہا، یا راحت اندوری نے کیا کہا. دیکھیے میں آپ سے ایک بات بتاؤں، اگر ثقیل زبان کا استعمال کریں گے نا تو غالب بھی نہیں چلیں گے مشاعرے میں. میں آپ کو 200 سال پرانی بات بتا رہا ہوں، آج کے مشاعرے کی بات نہیں کر رہا ہوں. جب مرزا غالب دربار میں یہ شعر پڑھتے ہیں نا کہ کاو کاوے سخت جانی آئے تنہائی نہ پوچھ، صبح کرنا شام کا لانا ہے جو شیر کا. اب جب یہ شعر پڑھا انہوں نے مشاعرے میں، غالب نے، غالب جیسا بڑا آدمی کہ جو ساری اردو شاعری اور نثر اس کے ارد گرد گھوم رہی ہے، اس کا طواف کر رہی ہے، بڑا آدمی ہے. اب آپ دیکھیے وہ بھی اگر ثقیل اور بہت سخت زبان استعمال کرتا ہے تو مشاعری میں اس کا شعر نہیں چلتا. جب اس نے یہ شعر پڑھا نا کاو کاوے سخت جانی، تو سناٹا چھا گیا سامعین میں، اور انہوں نے کہا حضور مصرع اٹھائیے. تو سامعین نے معلوم ہے کیا کہا؟ سامعین نے کہا کہ حضور یہ ہم سے نہیں اٹھے گا، قلی بلوائیے. تو یہ 200 سال پہلے کی یہ بات بتا رہا ہوں آپ کو مشاعرے کی میں. تو آج اگر منور رانا یا بشیر بدر یا راحت اندوری وقت کے ساتھ ساتھ اپنی زبان کو، اپنے اسلوب کو سننے والے کی سطح پہ لا کے اور اس کی زبان اپنے منہ میں ڈال کے زبان بات نہیں کریں گے تو کام نہیں چلے گا بھائی. اس میں کوئی برائی نہیں ہے، بلکہ ہونا یہ چاہیے. دیکھیے کتنے لوگ آئے اور چلے گئے. آج اسٹیج پہ جو یہ 3 بڑے ہیں یہ کیوں ہیں؟ اس لیے ہیں کہ انہوں نے وقت کی ضرورت کو سمجھا اور اچھی شاعری کے ساتھ اچھی پرفارمنس. دیکھیے مشاعرہ ایک الگ فنڈا ہے مشاعرے کا. مشاعرہ کوئی خالص ادب نہیں ہے، کوئی اردو کی کلاس نہیں ہے مشاعرہ. میں آپ سے بتا دوں، پہلے مجھے بھی کچھ اس میں غلط فہمیاں تھیں، لیکن آج میں یہ مانتا ہوں کہ 200 سال پہلے بھی جو لوگوں کو مشاعرے سے شکایت تھی وہی شکایت آج بھی کچھ لوگوں کو ہے. تو یہ شکایت مجھے بجا نہیں لگتی.
میں کہتا ہوں کہ مشاعرہ کوئی اردو کی کلاس نہیں ہے. وہاں ہمیں اپنی پرفارمنس کو بھی دیکھنا ہے, اپنی زبان کو بھی دیکھنا ہے, اور سامنے جو آدمی بیٹھا ہے ہمیں اس سے کنیکٹ بھی کرنا ہے. اگر ہمیں کتاب میں اگر ہماری غزل چھپے گی تو ہمیں فوری طور پہ اس پہ داد نہیں چاہیے. 8 دن بعد بھی ہمارا قاری اس کو پڑھ کے اور سمجھ کے ہمیں داد دے سکتا ہے. مشاعرے کا معاملہ دوسرا ہے. ہمیں فوری طور پہ اس کے ذہن تک پہنچنا ہوتا ہے, اپنی بات فوری طور پہ اس کی سماعت سے ہمیں گزارنی پڑتی ہے, اور ہمیں فوراً ریئیکشن چاہیے ہوتا ہے اس کا. اور ایک کامیاب مشاعرے کے لیے ظاہر بات ہے سننے اور کہنے والے کے درمیان ایک کنیکٹ ہونا چاہیے, ایک کنیکشن ہونا چاہیے, جو ان تینوں بڑے لوگوں نے جو آج مشاعروں کے بڑے ہیں انہوں نے اس بات کا احترام رکھا ہے, اس کا خیال رکھا ہے, اور پرفارمنس کے ساتھ ساتھ شاعری کے معیار کو بھی برقرار رکھنے کی کوشش کی ہے. یہ بات ہے. جی بالکل. اب شکیل جمالی صاحب ایک بہت ہی ایسا مدعا جو اس وقت زیادہ تر لوگوں کی زبان پر ہے کہ جس طرح سے ہم چھوٹا سا ایک بچہ سٹیج پر آتا ہے, ڈائس شیئر کرتا ہے بڑے شعراء کرام کے ساتھ, اور یہ بات معلوم ہوتے ہوئے کہ کوئی 8 9 10 سال کا بچہ 11 سال کا بچہ ایسے اشعار تو کہہ نہیں سکتا. یہ بات سب کو معلوم ہے, عیاں بھی ہے. چلیے اگر میں کسی ڈائس پر جاؤں اور یہ لوگوں کو پتا ہو کہ یہ سمیہ رانا کے اپنے اشعار نہیں ہے تو بھی میری عمر دیکھ کے سوچیں گے شاید کہہ لیا ہوگا کچھ. لیکن جو عمر کا تقاضا ہے, جہاں پر بڑے بڑے ادیب بیٹھے ہوئے ہیں, قلم کے ماہرین بیٹھے ہوئے ہیں, ادب یہ کہتا ہے کہ اگر شاعر بہت بڑا ہو تو اس کے پیر کے پاس بیٹھے یا پیچھے بیٹھے, نہ کہ ایک کم عمر بچے کو لا کے بڑے شعراء کے بیچ پہ بٹھایا جاتا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ توہین ہے پورے ادب کی, اور کہیں نہ کہیں اس چیز پر سوال اٹھائے جانے چاہیے, اور ڈائس پر بیٹھے ہوئے لوگوں سے ہی کی طرف سے ہی یہ سوال اٹھائے جانے چاہیے تھے, اور سامعین کی طرف سے اٹھائے جانے چاہیے تھے کہ فلاں شاعر ہمارے پسندیدہ ہیں یا سینئر شاعر ہیں, ان کے پاس میں کیسے بٹھا دیا گیا ہے لا کے. یہ کنوینرز اپنی منمانی کب تک کرتے رہیں گے, اور ان کنوینرز پر نکیل کیسے کسی جا سکتی ہے؟ آپ اس پر کچھ روشنی ڈالیے. دیکھیے اس میں مشاعری کی خرابی کے لیے تین وجوہات مانتا ہوں. 3 فیکٹرز ہیں مشاعری کی خرابی کے. میں بہت ایمانداری سے, کیونکہ میں بھی ظاہر جڑا ہوا ہوں اور مجھ پہ بھی ذمہ جی داری عائد ہوتی ہے, میں اس سے چشپوشی نہیں کر سکتا. پہلے تو اس بات کا جواب دے دوں ایک مختصر, کہ وہ جو 10 سال کے بچے جی کو اسٹیج پہ لا کے بٹھا دیا جاتا ہے, جس کے بارے میں یہ بالکل طے ہے کہ یہ بیچارہ شاعری کیا کرے گا, یہ شاعری کو ٹھیک ٹھاک ادائیگی کے ساتھ پڑھ دے, یہ بہت ہے. آپ کو ایک بات بتاؤں, 10 سال کے بچے پہ کیا یہ موقوف ہے؟ وہاں تو 40 سال کے متشاعر بیٹھے ہیں جن کا ہمیں پتا ہے کہ ان کا شاعری سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ لوگ بھی پڑھ رہے ہیں. تو یہ بچوں اور بڑوں سب کے ساتھ ایک معاملہ ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو خرابی ہے وہ 3 اسٹیپ پہ ہے. پہلا جو اسٹیپ ہے وہ کنوینر کا ہے. یہ سب سے اہم بات میں آپ سے بتا رہا ہوں. شاعروں کو تو لوگ گالیاں دیتے ہیں, دو ٹھیک ہے, ہماری بھی ذمہ داری ہے, لیکن بڑی جو غلطی ہے وہ کنوینر کی ہے. بہت سے کنوینر ایسے ہیں آج بھی ہندوستان میں اور ہندوستان سے باہر, کہ جن کی اپنے معاصر ادب پہ نظر ہے, جو جانتے ہیں کہ شاعری کیا ہوتی ہے, شاعری کے تقاضے کیا ہیں, ہمارے مشاعرے کے کیا آداب ہیں, ہماری کیا اقدار ہیں, اور ہمیں کس طرح مطلب مشاعرہ ارینج کرنا. ایسے کنوینر بھی ہیں. آپ حیرت کریں گی, ہندوستان کے اندر میں ایسے کنوینروں کے نام بھی آپ کو بتا دوں گا کہ جو اپنے مشاعروں میں کسی طنز و مزاح کے شاعر کو نہیں بلاتے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں یار وہ ہمارے مشاعرے کی سنجیدگی مجروح ہوتی. ہم ان سے کہتے ہیں نہیں یار, طنز و مزاح بھی ہمارا ایک بہت بڑا ایک آرگن ہے اور ایک طرح سے ظاہر ایک ودھا ہے. تو کہتے ہیں نہیں, ہم چاہتے ہیں وہ سنجیدگی. دیکھیں اس حد تک سوچنے والے لوگ ہیں. اور اس طرح کے بھی میں آپ کو کئی مشاعرے بتا دوں گا کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم شاعرات کو بھی نہیں بلاتے. ہم نے کہا نہیں یار, بہت سی شاعرات ایسی ہیں کہ جو جینوین ہیں اور جو بذات خود شعر کہتی ہیں. تمام سب لوگ تو استادوں پہ منحصر نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم چاہتے ہیں کہ صرف شاعری ہو, اور مشاعرے کا اسٹیج کو ہم پوری طرح سے پاک اور صاف اور مقدس ایک جگہ کی طرح سے مانتے ہیں. ایسے لوگ بھی ہیں. اس کے برعکس ایسے جاہل لوگ بھی ہیں کہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ مشاعرہ کیا ہوتا ہے, شاعری کیا ہوتی ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے, دیکھیے اگر سیاسی ضرورت کے تحت کوئی مشاعرہ کیا جا رہا ہے یا کوئی میلے ٹھیلے کا مشاعرہ ہے تو آپ اس سے زیادہ توقع نہیں کر سکتے.
وہ تو ان کو پتہ چلا کہ وہ کوئی خراب شاعر کنوینر کے ہتھے چڑھ گیا تو وہ ظاہر خراب سے خراب فہرست بنا کے اس کو دے گا، اور وہ خراب شاعر ایسی فہرست بنا کے دے گا کہ جو بالکل لا یعنی اور بیکار فہرست ہوگی، بالکل سستی اور بے وقت لوگوں کی فہرست. تو یہ بڑی ذمہ داری جو ہے وہ کنوینر پہ جاتی ہے. اس کے بعد ہے دوسرا اسٹیپ کہ جب شاعروں کو یہ سوچنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اب وہ یہ سوچیں کہ اگر کسی فہرست میں انہیں جھول نظر آ رہا ہے تو ان میں اتنا مادہ ہونا چاہیے کہ وہ اس مشاعرے کو چھوڑنے کا کی ہمت کر سکیں، اور کنوینر سے یہ بتا دیں کہ ہم اس مشاعرے میں اس لیے شریک نہیں ہو سکتے کہ اس میں 2 کالی بھیڑیں آپ کی فہرست میں ہیں، پہلے آپ ان کو نکالیے اس کے بعد ہمیں بلائیے. تو یہ بھی ایک معاملہ ہے. لیکن ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ یار کیوں اپنا، ہمیں کیا مطلب ہے، مشاعرے سے اپنا لفافہ لیا جیب میں ڈالا اور آ گئے. تو یہ جو چشم پوشی ہے ذمہ داری سے، یہ نقصان کا سبب بن گئی. تو یہ 2 اسٹیپ ہیں. تیسرے نمبر پہ آتا ہے پھر سامع ہمارا، اس سے شکایت ہم بعد میں کریں. جی لیکن جب صاحب جس طرح سے مشاعروں کی تعداد بڑھی، ابھی تو لاک ڈاؤن ہے، اس سے پہلے جو پچھلے اگر 10 سالوں میں غور کیا جائے تو چھوٹے بڑے ملا کر کے جو مشاعرے ہوتے ہیں ایک بہت بڑی یوں کہہ لیے کہ ایک مشاعرے کی انڈسٹری بن چکی ہے. تمام مشاعرے ہوتے ہیں جو آڈیٹوریم سے لے کر کے اور چھوٹے موٹے تمام طرح کے مشاعرے ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں. کیا لگتا ہے کہ جو شاعری کا معیار نیچے آیا ہے متا شاعروں کے حوالے سے، کیا نشست جو ہوتی تھی ان کی کمی ہونے کی وجہ سے کیا اچھے شاعر نہیں نکل سک رہے؟ جس طرح کی تمام پہلے سن رکھا ہے میں نے کہ نشستیں ہوتی تھی جس سے شاعر نکلتے تھے، تمام طرح کی وہ ہوتے تھے نشستیں. تو کہیں نہ کہیں کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ نشست جو کم ہو گئی ہونا، یا پھر بڑے چلا جا رہا ہے پالے میں؟ ہاں دیکھیے، نشستیں بہت ضروری تھیں. نشستیں کیا تھیں؟ نشستیں ہماری تربیت گاہیں تھیں دراصل، میں آپ سے بتاؤں. اور تمام قصبوں میں، شہروں میں، گاؤں میں اس زمانے میں سب جگہ کوئی نہ کوئی ادبی تنظیم، کوئی ادبی انجمن، کوئی بزم، کوئی فورم ایسا ضرور ہوتا تھا کہ جو ہفتے میں، ہمارے یہاں خود چاندپور میں آپ کو بتاؤں کہ ایک زمانے تک تقریباً 20-25 سال لگاتار ہم لوگ، ہمارے یہاں ہفت روزہ نشستیں ہوتی تھیں، اور اس میں ہر ہفتے ایک مصرع دیا جاتا تھا، انجمن درس ادب اس کا نام تھا. اس میں کیا ہوتا تھا، یہ نشستیں نئے لوگوں کی تربیت کے لیے ہوتی ہیں کہ وہ یہ دیکھیں کہ ہمارے بڑے کس طرح شعر کہہ رہے ہیں، لفظوں کا کس طرح انتخاب کر رہے ہیں، ایک ہی بات کو کس طرح اپنے پیرائے میں اس کو بیان کر رہے ہیں، یا زبان کا تخلیقی استعمال کیا ہو سکتا ہے، اس کو سمجھنے میں اس کو بڑی آسانی ہو جاتی تھی. اور وہ ایک طرح کا کلاس روم ہوتا تھا. وہ جو نشست ہے وہ کلاس روم ہوتا تھا جہاں وہ یہ دیکھتا تھا، وہاں جہاں اس کی ووکیبلری بھی بڑھ جاتی تھی، اس کے پاس تھوڑا سامان بھی ہو جاتا تھا، کچا مال آ جاتا تھا اپنی شاعری کرنے کے لیے. تو یہ سب چیزیں بہت ضروری تھی. اب ہو کیا گیا، اب آپ تو جانتی ہیں کہ ہر آدمی بڑی جلدی میں ہے، اتنا وقت تو کسی کے پاس نہیں ہے کہ وہ 20 سال پڑھ کے آئے یا اپنے بڑوں کو سمجھ کے آئے، سیکھ کے آئے. اب تو سیدھا سیدھا آتا ہے، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، کتاب اس کی بغل میں ہوتی ہے، اس کی الٹی سیدھی. بیٹر بھی بعد میں سیکھتا ہے، وہ پہلے مشاعرہ جوائن کرتا ہے. مشاعرہ جو یہ منڈی جب سے بن گیا ہے اور جب سے لوگوں کو یہاں شہرت اور پیسہ نظر آنے لگا ہے نا، تو وہ ہر آدمی اور کہیے کہ ہر بیکار آدمی ادھر اٹریکٹ ہوا ہے. وہ شاعری کی کشش کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اسے لوگوں نے روزگار سے جوڑ کے دیکھنا شروع کر دیا ہے، اور یہ نہیں سمجھتے کہ ان کے پاس وہ سامان، وہ دھنیا ہے نہیں جو چاہیے وہ شاعری کے. وہ چلتے نہیں بہت دنوں. جمالی صاحب، میرا سوچنا یہ ہے کہ حالانکہ میں اس لائق نہیں ہوں، ابھی قابل نہیں ہوں کہ میرا سوچنا کوئی معنی رکھے گا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جو ترنم میں شاعری ہوتی ہے، چاہے وہ شاعرات ہوں یا تمام جو شاعر آتے ہیں چھوٹے سے لے کے اور بڑے تک، تو کچھ دنوں کے لیے سختی سے اگر یہ بین کر دی جائے ترنم سے پڑھنا، کیونکہ ترنم میں کیا ہوتا ہے، دھن اور اس میں لوگ کھو جاتے ہیں. وہ شاعری اس میں سمجھ میں آئے نہ آئے، وہ اس کی دھن پہ مست ہو جاتے ہیں، آواز میں کھو جاتے ہیں جو کلام پڑھ رہے ہیں صاحب یا صاحبہ.
تو اگر اس چیز کو بیان کر دیا جائے کہ شاعری خالص تحت میں ہوگی، اور پھر جب تحت میں شاعری ہوگی تو ظاہر سی بات ہے اس کی باڈی لینگویج الگ ہوتی ہے. جب وہ کھڑے ہو کر کے شعر پڑھیں گے تو شعر کا کہیں نہ کہیں کچھ سر پیر نکلے گا، اور اس سر پیر کو بنا سر پیر کی جو شاعری جو گانے کی دھن میں ڈال کے یا غزلوں کی دھن میں پڑھ لی جاتی ہے، جب اس میں کمی آئے گی تو متشاعر آنے سے گھبرائیں گے اس ڈائس کے اوپر. یا جو جس طرح شاعرات کے حوالے سے بات کریں، میں نے بہت سارے ایسے مشاعرے اٹینڈ کرے بطور سامعین بھی، اور 2-4 میں نے وہاں پر پرفارم بھی کیا. ایک طریقے سے میں نے جو کچھ میں نے ٹوٹا پھوٹا کہا، لوگوں نے عزت دی بلایا. تو مجھے دیکھ کے بہت افسوس ہوا وہاں پہ جو شاعرات کی جو باڈی لینگویج تھی، جو ان کا ڈریسنگ سینس تھا، اور وہ جس طریقے سے آ کر کے ان کا جو طریقہ ہے، آپ بہتر جانتے ہوں گے مجھ سے. تو یہ سب کچھ جو ہے ہمارے ادب کا معیار بہت نیچے لے جا رہا ہے. دیکھیے پاکستان کے حوالے سے بات کریں، اتنا چھوٹا ادنا سا ملک ہے جو ہمارے برابر میں کھڑے ہونے کی حیثیت میں نہیں ہے، لیکن ادب وہاں پر یہ ہے کہ کوئی بھی شاعرات مجھے گاتی بجاتی نہیں ملتی ہے وہاں پر کہ وہ ترنم میں اور سرتال لگائے. ان کے پاس خالص شاعری ہے. تو ایک تو اس میں فائدہ مجھے یہ نظر آتا ہے کہ شاعرات ہوں، خاص کر شاعرات ہوں یا شاعر ہوں، ان کے پاس کلام نہیں ہوگا، وہ مانگ کر کے بھی لائیں گے تو ان کے پڑھنے کے طریقے سے یہ لگے گا کہ یہ ادب کی محفل ہے. اور اپنا ہوگا تو بہت ہی اچھا ہے. اور جو متشاعر ہوں گے، جو صرف جن کے پاس گلا ہے، شعور بھی نہیں ہے کہ الفاظ کی ادائیگی کیسے ہوگی، وہ بھی کم سے کم ان سے دور رہیں گے. تو اس کا معیار کہیں نہ کہیں واپس جو اس میں ٹوٹ پھوٹ ہوئی ہے وہ بن جائے گا، ریپیئر ہو جائے گا. آپ کا اس میں کیا رائے ہے آپ کی؟ ہاں، آپ کی جو یہ بات ہے اس پہ مطلب غور کیا جا سکتا ہے، اور اس میں کسی حد تک سچائی ہے، پوری تو نہیں، لیکن میں اس لیے میں نے کہا آپ سے کہ تھوڑی سچائی اس لیے زیادہ ہے کہ یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اچھی آواز جو ہے وہ اچھی شاعری کے لیے ایک ٹول کا کام کرتی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں. جی ایک خراب شعر کو آپ بہت اچھے طریقے سے اس کو پرفارم کیجئے تو وہ ظاہر ہے بہت آسانی سے اس کی ریچ ہو جاتی ہے، اس کی رسائی ہو جاتی ہے سامنے تک، وہ کوئی برائی نہیں ہے. اور شاعری موسیقی اور ترنم کے بڑے آس پاس کی چیز ہے. مجھے بھی پہلے اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن سچائی یہ ہے کہ شاعری اور یہ موسیقی جو ہے وہ بڑے چولی اور دامن کا ایک معاملہ ہے. یہ تو انہیں متشاعروں نے اور بھانڈوں نے اس کو خراب کر دیا دراصل. ایک تو فائدہ مجھے لگتا ہے کہ اس میں وقت بہت بچ جاتا ہے. وہ جو ایک مصرے کو ایک بار وہ دو بار تو وہ نیچے سر میں اٹھائیں گے، اگلی بار تیسری دفعہ اس کو انترا کر کے اوپر اٹھائیں، تو پتہ چلا کہ ایک شعر کو 2-2 منٹ لگ جاتے ہیں. وہ وقت کا ضیاع تو ہے، میں مانتا ہوں. آپ نے پاکستان کے حوالے سے بات کی، وہاں ایک بات یہ ہے کہ وہاں ترنم کو بالکل، وہاں ترنم کا کوئی غلبہ نہیں ہے، بلکہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ایک شاعر ہے وہاں، ایک شاعر ہے جو کبھی کبھی خال خال نظر آتا ہے مشاعروں میں، جو ترنم سے پڑھتا ہے، لیکن زیادہ تر لوگ تحت میں پڑھنے والے لوگ ہیں. تو یہ گلے کا مسئلہ تو پرانا ہے. دیکھیے مشاعرے کے ساتھ کیا آواز کی پٹری پہ غزل دوڑ رہی ہے، بہت سارے لوگوں نے کہا. بلکہ وہ راحت بھائی کا ایک بڑا مشہور شعر تھا کہ میرے کاروبار میں سب نے بڑی امداد کی، وہ گلا میرا اور غزل استاد کی. تو وہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن ترنم سے اتنا ہمیں متنفر بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہاں یہ ہے جو غیر ضروری چیزیں ہیں اس کو ہم اوائڈ کریں، اور تھوڑا وقت بچانے کی بھی کوشش کریں، اور شاعری کو شاعری کی طرح پیش کریں. اب دیکھیے زیادہ مرکیوں میں، زیادہ ترنم میں لفظ تو مر جائے گا. یہ تو بڑا نازک چیز ہوتی ہے لفظ کی. زیادہ گھن گرج میں، زیادہ موسیقی میں، زیادہ مرکیوں میں لفظ مر گیا تو پھر کیا بچے گا؟ لفظ کو بچانا ہے، تو چاہے ترنم ہو اور یا وہ جو بالکل ایک خوخوار طریقہ ہے شاعری کو پڑھنے کا وہ ہو، بہرحال لفظ نہ مرے، اس کو ہم اس کی حفاظت بالکل. کریں. دیکھیے جمالی صاحب، بہت ساری ہم لوگوں نے باتیں کی، اس میں ایک چیز مسنگ رہی کہ آپ کچھ ہمیں سنائیں. یہاں پر ہمارے سامعین بہت دیر سے اس چیز کے لیے بے قرار ہیں کہ نہیں، آپ ایسا کچھ سمجھیے، سنائیں ہمیں لوگوں کو. سنانے کا تو یہ چلتا رہتا ہے عمل. یہ جو باتیں ہو رہی ہیں یہ باتیں نہیں ہو پاتی، اور یہ اسی مکالمے کی ضرورت ہے آج ہندوستان میں. اسی مکالمے کی ضرورت ہے جو آج سمیہ رانا شکیل جمالی سے کر رہی ہے. کیونکہ اگر باتیں نہیں ہوں گی تو ظاہر بات ہے وہ ایمانداری سے وہ چیز نہیں آئے گی. ظاہر ہے آپ ایک بڑے شاعر کی بیٹی ہو تو اس حوالے سے آپ کی بھی کچھ ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اس پہ واقعی سنجیدگی سے غور کریں، اور جی مشاعرے کی بہتری کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے. اس میں کوئی شک نہیں کہ مشاعرہ ہمارا ایک بہت بڑا ایک تہذیبی ادارہ تو ہے، اور اس کے فائدے جی ہی فائدے ہیں، نقصانات بھی ہیں. بہرحال لوگ بہت اس کو
निशाना बनाते हैं, बनाएं। लेकिन बहरहाल कहीं कहीं वो हमें सही भी लगते हैं कि हम मुर्तकिब भी हैं कुछ गुनाहों के, कुछ चीज़ें हैं। और अब बिल्कुल। आप ये देखिए कि मिसाल के तौर पे मुझे जैसे याद आया कि अब आप ये देखिए कि ये जो आपने कहा ना कि तरन्नुम और ये इस तरह की परफॉर्मेंस, अब मिसाल के तौर पे फ़ानी थे, हसरत थे या गाना थे, ये बेचारे बैठे रहते थे स्टेज के ऊपर। और वो जो एक शायर उस ज़माने में थे ना, नूह नारवी, वो स्टेज मुशायरे का पंडाल, उसकी छतें उड़ा दिया करते थे। तो ज़ाहिर बात है कि वो उनका वो तरन्नुम और उनका अपना पढ़ने का कमाल होता था कि वो जो बड़े-बड़े लोग थे बेचारे बैठे रहते थे कोने में दबे हुए। तो ये मुशायरे की एक मजबूरी भी है कि वहाँ आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए। इसी तरह हिंदी मंचों का भी यही हाल है। अब आप देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, आज्ञे जैसा आदमी, कितने बड़े लोग हैं, लेकिन नीरज के सामने बेचारे घुटने टेक देते थे। तो ये तरन्नुम को या परफॉर्मेंस को आप कैसे मतलब अवॉइड करेंगे, मुझे नहीं लगता। अल्लाह करे आप कामयाब हो जाए, जाहिर एक अच्छा कदम है ये बेहतरी की तरफ। बिल्कुल शकील जमाली साहब, मैं खुद तरन्नुम की बहुत कायल हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा खुद का तरन्नुम बहुत अच्छा है। और मुझे गजलें गुनगुनाना बहुत ज्यादा शौक है, चाहे वो खुद की हो या किसी भी दूसरे की हो। लेकिन मुझे बस मुशायरों के जो मैंने जो डाइस का हाल देखा और जो कुछ आप समझ सकते होंगे, जो माहौल वहां पे पैदा हो जाता है, जिस तरीके का एक पूरा ऑरा बन जाता है, उससे बड़ी तकलीफ होती है। क्योंकि हमें तो बचपन से ये बताया गया है कि ये अदब की महफिल है, और तमाम शायरों को जिस निगाह से बचपन से हम लोग देखते आ रहे हों, वो तमाम जितने भी बड़े नाम हैं, बड़े अदब के साथ उनके नाम लेना और सब कुछ। लेकिन जब उन्हीं लोगों के सामने मैंने ये देखा कि तमाम ऐसे मुताशायर या शायरात आके बाकायदा तमाशा करती हैं, मुझे बहुत अफसोस होता है इस बात को कहने में कि क्योंकि मुझे इस बात का बिल्कुल भी खौफ नहीं है कि मुझे कन्वीनर पूछेगा नहीं, मुझे मुशायरे नहीं मिलेंगे, मेरी मार्केट खराब हो जाएगी, मेरा काम बंद हो जाएगा। मैं खालिस बात करने की आदी हूँ, मैं करती हूँ, क्योंकि मेरे अंदर का सहाफी मुझे कभी भी इस चीज की इजाजत नहीं देता कि कोई चीज गलत देखो और चुप रह जाओ। मैं उसको इग्नोर नहीं कर पाती हूँ, और कोशिश ये करती हूँ जो कुछ मुझसे बन पड़े मैं करूं। और नहीं कर पाऊंगी वो अल्लाह मालिक है, लेकिन ये आदत है। वही मैं उस दिन भी इसी प्रोग्राम में पापा का शेर था कि मैं एक दिन बेख्याली में कहीं सच बोल बैठा था, मैं कोशिश कर चुका हूँ मुंह की कड़वाहट नहीं जाती। तो ये वो कड़वाहट है जो निकल आती है। बहरहाल आप जैसी शख्सियत से बात करके वाकई मैं इतनी ज्यादा सुरखुरू, और मैं बहुत अपने आप को खुश नसीब समझती हूँ कि अल्लाह ने ये इज्जत दी कि मैं आप जैसे लोगों से बात कर रही हूँ, और मुझे इस डायलॉग्स का मौका मिला कि आपसे मैं पूछूं, आप बताएं, और आप कहें मैं सुनूं, मैं कहूँ आप सुने। ये वाकई ये अल्लाह का बहुत बड़ा मेरे ऊपर करम है। और बस यही है कि ये प्रोग्राम जो भी हम लोग मुख्तलिफ अंदाज में लेकर के आते हैं, ये सिर्फ यहाँ पर बैठ करके शायरी सुनाना, आपने बिल्कुल सही बात कही कि इन सब चीजों के मौके बहुत होते हैं तमाम। लेकिन वो मौके जो जो इस तरह की काम की बातें निकल करके आती हैं, इस तरह के डायलॉग्स की बहुत जरूरत है, जिसमें कम से कम कहीं ना कहीं एक तो ये वो जो सामाईन सुन रहे हैं उनको ये समझ में आ रहा होगा कि क्या चीज असल है और क्या नकल है। बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आता, तो शायद वो शऊर सामयीन में भी पैदा हो जाए, क्योंकि ये वही लोग हैं जो मुशायरों में जाते हैं, बैठते हैं, देखते हैं। कहीं ना कहीं इन सामयीन का बहुत बड़ा हाथ होगा इस म्यार को और आगे मजीद ले जाने में। तो बहुत बहुत सही बात। शुक्रिया शकील जमाली साहब, आपने हमें ये शर्फ बख्शा, और खासकर द पोइट्री वर्ल्ड की जानिब से इस मुख्तलिफ अंदाज प्रोग्राम में आप आए, आपने वक्त दिया, अपना कीमती वक्त निकाल करके हमारे हवाले किया, इसकी मैं बहुत बहुत आपकी शुक्र अदा करती हूँ। और दोबारा इंशाल्लाह फिर मौका मिलेगा, हम इससे और अच्छे प्रोग्राम में आपको जरूर इनवाइट करेंगे। और तब तक के लिए अब आज आपसे इजाजत चाहते हैं, दुआओं की दरख्वास्त है हमारे लिए और हमारे प्रोग्राम के लिए, आप हम लोगों के लिए दुआ करें। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, सामईन ये बहुत हमारे शुक्रिया। साथ सामईन ये हमारे साथ थे शकील जमाली साहब, जिनको आपने सुना, और बहुत सारी बातें उन्होंने ऐसी कही जिन पर अमल करने का, हमें सोचने का और फिर उस पर अमल करने की जरूरत है, जिससे हम अपने अदब, अपनी उर्दू अदब, उर्दू जबान और मुशायरों के हवाले से उसको जो है हम एक मेयार बख्श सकें। तब तक के लिए इजाजत चाहते हैं। इंशाल्लाह फिर एक नए मेहमान के साथ आपके सामने हाजिर होंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज, सलाम। आप